जनरल तौर पे जो चीज़ें हम जानते हैं, जिसको हम आम तौर पे सुनते रहते हैं या सीखते रहते हैं, एक वो चीज़ है और एक वो चीज़ है जो हकीकत पर मबनी है। दोनों चीज़ों के बारे में आप जान लें कि एक वो चीज़ जो उर्फ़ आम में है, आम तौर पे हम सुनते रहते हैं, और एक चीज़ क्या होता है जो हकीकत पर मबनी है, यानी जो हकीकत है, हक है, उसमें क्या है, मिलावट नहीं है। इन दोनों के दरमियान हमें फ़र्क करने की ज़रूरत है और ये सूरत हमें सिखलाती है। ये आगाज़ इब्तिदाई इसीलिए है कि हम हर चीज़ की इब्तिदा कर दें, हम हर चीज़ की क्या है, इब्तिदा करें। जैसे मिसाल के तौर पे अभी रिसेंटली 2 या 4 दिन पहले जो लोग खबर वगैरह सुनते हैं, उन्होंने सुना होगा कि एक दिल्ली के अंदर एक घटना हुआ था, वाक़या, कि आफ़ताब नाम के एक लड़के ने एक लड़की को काट दिया और उसके 35 टुकड़े कर दिए। आम तौर पे हम आफ़ताब के बारे में कोई बता सकता है किस धर्म से का मानने वाला है? मुस्लिम है, जो हम लोग चैनल्स के अंदर देख रहे हैं, लेकिन हकीकत में वो पारसी मजहब का मानने वाला है। लेकिन हम लोग नहीं जानते, क्योंकि इसको कहते हैं उर्फ़े आम। हमने सुन लिया, हमने मान लिया, ये एक अलग चीज़ है। और जब हम हकीकत से रूबरू हो गए, जो चीज़ें हकीकत पर डिपेंड है, मबनी है, जब वो चीज़ें आ गई तो हमें कैसे पता चला कि नहीं, अब हमको हक पता चल गया। अब एक क्या 100 लोग भी कहेंगे मुसलमान है तब नहीं मानेंगे, क्योंकि उसके वालिद ने जो एफिडेविट दिया कोर्ट में उसके बेल के लिए, तो उसने अपने रिलीजन में पारसी लिखा है। रिलीजन में ये भी सुनी बात नहीं है, वो एफिडेविट दिया उसने कोर्ट में बेल के लिए, जमानत के लिए, तो क्या लिखा उसने अपने रिलीजन में, पारसी। वो मुसलमान नहीं है, लेकिन हम जानते हैं मुसलमान है, क्योंकि उर्फ़े आम में जनरल तौर पर हम वही सुनते आ रहे हैं तो हम मान ले रहे हैं। तो ये कुरान ऐसी चीज नहीं है। जो चीजें हम अपनी नजरों से बचपन से देखते आ रहे हैं, अगर बड़े होकर सही चीज पता चल जाए तो इसमें खराबी क्या है? बचपन से हमारे आबा व अजदा जो थे वो ब्रिटिश दौर में पैदा हुए थे। अगर आज के दौर में रहते हैं तो मानते हैं कि हम हिंदुस्तानी है, वो तो रहते हैं कि हम ब्रिटिश दौर में पैदा हुए थे, लेकिन उनको मानना होगा, वो माने चाहे ना माने, आपको मानना होगा कि आज के दौर में हमारी नेशनलिटी जो है, कौमियत, वो इंडियन है, हिंदुस्तानी है। ये सूरह फातिहा जो है, जहां पर आगाज का ताल्लुक है, जहां पर इब्तिदा का ताल्लुक है, इसमें ये बात हमेशा याद रखें कि जो चीजें उर्फ़े आम में हैं और जो चीजें हकीकत पर मबनी है, दोनों एक नहीं हो सकती। ये अलग बात है, इल्ला माशाअल्लाह कि हकीकत भी उर्फ़े आम में हो। जैसे नमाज हकीकत है और उर्फ़े आम में भी है, मुसलमानों में नमाज पढ़ी जाती है 5 वक्त की, तो हर कोई जानता है, बच्चा बच्चा जानता है, मुसलमान का हर अफराद जानता है कि मुसलमानों के ऊपर दिन और रात में 5 वक्त की नमाज फर्ज है। लेकिन एक इस तरह से भी हो सकता है कि बाद ऐसे हमारे मुसलमान भाई जो हकीकत से रूबरू ना हो, तो उन्हें ये लगता हो कि नहीं, जुमा की नमाज सिर्फ फर्ज है। ये नहीं हो सकता, ये भी तो हो सकता है कि नहीं नहीं, 5 वक्त की नमाज कुछ नहीं, जुमा असल है, उसको नहीं छोड़ना है, उसको हर कीमत पर हमको हाजिर हो जाना है, चाहे हम कहीं भी रहे, वक्त निकाल के हम पहुंच जाए। तो ये भी तो हो सकता है। लेकिन बाद में उसको पता चल रहा है कि नहीं, ऐसी बात नहीं है, 5 वक्त नमाज मुसलमानों पर फर्ज है। हफ्ते में अल्लाह ताला ने जुमा का दिन दिया जो दिनों का सरदार है। जुमा दिनों का सरदार है, जैसे महीनों का सरदार रमजान मुबारक है, तमाम महीनों पर उसकी फौकियत है और उसकी फजीलत है। तो ये बात हमेशा याद रखें कि सूरह फातिहा भी हमें यही सिखलाता है कि हम अब आगाज कर रहे हैं, हम शुरुआत कर रहे हैं, और इसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन जो है अपनी तारीफ से शुरू कर रहा है कि अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, तमाम किस्म की तारीफात अल्लाह के लिए है जो तमाम जहानों का रब है। इसमें एक बात और याद रखें अभी शुरू में मैंने एक बात कही बीच में कि तारीफ की जब बात हो, आपस में बातचीत होती है, जैसे हम हैं, हमारा बच्चा टॉप कर गया, अच्छा रिजल्ट, अच्छा नतीजा आ गया, तो हम उसके कसीदे पढ़ने लगते हैं। तो एक मुसलमान होने के नाते हमें हर हाल में अल्लाह से डरना है, हमें हर हाल में अल्लाह से डरना है। और ये बात खास तौर पे हमें ख्याल रखनी है कि जो अल्फाज हम जुबान से निकाल रहे हैं, कहीं वो अल्फाज जो है अकायद से नहीं टकरा रहे हैं, कहीं वो अल्फाज अकायद से तो नहीं टकरा रहे हैं, समझ रहे हैं? जैसे हजरत खालिद बिन वलीद, आप जानते हैं खालिद बिन वलीद के बारे में, ये बहुत बड़े सिपह सलार गुजरे, कमांडर गुजरे हैं मुसलमानों के, और बहुत सारी फुतुहात उन्होंने दिलवाई है मुसलमानों को। ये बहुत बड़े कमांडर थे। आज भी जितने भी पेंटागन जो अमेरिकन आर्मी बेस है, या जर्मन फौज हो, या इटालियन फौज हो, या इंडियन फौज हो, जो सही मानो बड़े सिपह सलार होते हैं, कमांडर होते हैं, वो हजरत खालिद बिन वलीद की सीरत को पढ़ते हैं कि इन्होंने जंगें कैसे लड़ी, कैसे दुश्मन पर चढ़ जाते थे, कैसे फुतुहात।
تو ان کے بارے میں مختصراً جان لیں کہ انہوں نے بہت سی فتوحات دلائی، اور اس وقت زمانہ تھا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کا، ان کا زمانہ تھا، اور ان کے زمانے میں حضرت خالد بن ولید جو تھے وہ تو ابوبکر اللہ کے رسول کے زمانے سے چلے آ رہے تھے، اور عمر فاروق کا زمانہ آ گیا۔ اس وقت مسلمانوں کے زبان پر ایک ہی بات تھی کہ اگر خالد بن ولید نہ ہوتے تو ہم ہار جاتے، اگر خالد بن ولید نہ رہے تو ہم ہار جائیں۔ وہ تو اللہ کا شکر ہے خالد بن ولید ہیں، یہ اگر نہیں ہوتے تو یہ بات حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کو صحیح نہیں لگا۔ وہ سوچنے لگے کہ فتوحات تو اللہ دے گا، عمر کہاں سے دے دے گا، عمر کی کیا طاقت ہے کہ نہیں؟ اور مسلمانوں میں یہ عام ہو چکا ہے کہ خالد بن ولید اگر ہے ہمارے فوج میں تو ہم جیت جا رہے ہیں، یہ اس کا مطلب یہ ہوگا عقیدہ سے گڑبڑی ہے، گڑبڑ ہے۔ اور آپ نے فوراً ان کو ڈسمس کر دیا، کن کو؟ خالد بن ولید کو، ان کو ان کے عہدے سے ہٹا دیا۔ ہٹانے کا مقصد کیا تھا؟ حکمت تھی، حالانکہ غصہ ہوئے۔ ہر آدمی جاننا چاہے گا کہ ہم کو ہمارے عہدے سے کیوں ہٹایا جا رہا ہے، ان کو جاننے کا حق ہے۔ وہ گئے امیر المومنین کے پاس، انہوں نے کہا کہ تم میرے نزدیک قابل اعتبار شخص ہو۔ انہوں نے پوچھا خالد بن ولید نے کہ امیر المومنین آپ نے کیوں مجھے ہٹا دیا، میرا قصور، میری وجہ کیا ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ میں تمہیں اسی طریقے سے پسند کرتا ہوں جیسا میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تم کو پسند کرتا تھا۔ ایسا نہیں کہ میں حاکم بن گیا تو میں جو بھی فیصلہ لے لوں، لیکن عقیدے کی گڑبڑی پیدا ہو رہی ہے۔ جو صحابہ اکرام تھے وہ تو ماشاءاللہ اور اللہ کے رسول کے طرز عمل پر چلنے والے تھے، لیکن ان کے بعد کے جو لوگ آئے، تابعین، تبع تابعین وغیرہ، تو ان میں ایک عجیب طرح کی کیفیت پیدا ہو گئی کہ نہیں، اگر خالد نہیں رہتے، ہم لوگ کرکٹ میچ کھیلتے ہیں تو جس میں جو اچھا پلیئر رہتا ہے اس کو بولتے ہیں اگر تم نہیں رہتے تو ہم لوگ ہار جاتے، تو اچھا ہوا تم چلے آئے، تم ہی سنبھال سکتے ہو۔ یہ سب جو الفاظ ہم جو استعمال کرتے ہیں اس پر بہت غور کرنے کی ضرورت ہے کہ ہم کیا کہہ رہے ہیں، کہیں ہمارا یہ جملہ عقائد سے نہیں ٹکرا رہا ہے۔ یہ بہت اہم چیز ہے، اس لیے کہ ایک مسلمان اپنی کامیابی کا راج کس کو، اپنی کامیابی کا حقدار کس کو مانتا ہے؟ اللہ رب العالمین کو، کہ اگر اللہ کا فضل نہ ہوتا تو ہم تو کسی کام لائق نہیں، اللہ اگر ہماری مدد نہ کرے تو ہم کامیاب نہیں ہو سکتے، اللہ اگر ہمیں صحت نہ دے تو دنیا کی کوئی دوا، کوئی انجیکشن ہمیں صحت نہیں دے سکتی، اللہ اگر ہمارے فاقہ کو دور نہ کرنا چاہے تو کوئی کتنا بھی رقم دیتے ہمارا فاقہ دور نہیں ہو سکتا۔ تو یہ عقائد ہے، اور ہم اقرار کر رہے ہیں کہ الحمد للہ رب العالمین، تمام قسم کی تعریفات اللہ کے لیے جو تمام جہانوں کا رب ہے۔ تو ہم یہ آج کے درس میں یہ لے کر جائے کہ ہم اس طریقے کے جملے سے بولنے سے بچیں کہ جس میں ہمارا عقیدہ خراب ہو جائے۔ آپ دیکھیں کہ خالد بن ولید کی کوئی غلطی نہیں تھی، کچھ بھی غلطی نہیں تھی، تو اپنا کام اچھے کر رہے تھے، لیکن عمر فاروق کو لگا کہ اگر ہم نے ان کو نہیں ہٹایا تو کل تک لوگ ہو سکتے ہیں ان کی عبادت کرنے لگے۔ یہ خدشہ تھا، یہ ڈر تھا کہ ابھی تو یہ زبان سے کہہ رہے، کل ہو سکتا ہے پوجنے بھی لگے کہ بھائی آپ ہی جیت دلا رہے ہیں۔ نہیں، یہ جیت تو اللہ تعالیٰ دلا ہے۔ اذا جاء نصر اللہ والفتح، اللہ تعالیٰ نے یہ بھی نازل کر دیا، یہ فتح اور یہ نصر جو ہے، یہ مدد جو ہے، یہ اللہ کی طرف سے ہے۔ تو ہم کوشش کریں کہ اس طرح کے الفاظ کبھی بھی اپنی زبان سے نہ کہیں۔ ابھی ایک ہی آیت ہونا الحمدللہ رب العالمین۔ اچھا، اس میں تفسیر جس طریقے سے بیان ہو رہی ہے اس کو اور مختصر کرنا ہے یا اور جلدی جلدی آگے بڑھنا ہے؟ آگے نہیں بڑھنا ہے، طریقہ تو یہی رہے کہ تفسیر سے بیان کر دے تاکہ ختم نہیں کرنا ہے، مین سیکھنا ہے، اس کو سمجھنا ہے، اس چیز پہ چلنا ہے۔ اور آپ لوگ بھی بولیے کہ جیسے ابھی 40 منٹ 45 منٹ کا درس ہو گیا اور ایک ہی آیت پہ ہم لوگ آئیں، تو اس میں کوئی پرابلم تو نہیں نہ ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ تو اسی طرح ہم انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ بات کو گہرائی سے بتا دی جائے تاکہ اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے ہمارے دلوں میں بات کو اتار دیں اور ہم سیکھنے کی نیت سے آئے۔ یہ بات انہوں نے بھائی نے بہت اچھا انہوں نے فرمایا کہ ہم سیکھنے کی نیت سے آئے، ختم کرنا ہمارا مقصد نہیں، مقصد یہ کہ ہمیں سیکھنا ہے اور اس پر عمل کرنا ہے۔ آخر میں اللہ سے دعا ہے کہ الہ العالمین تو ہم تمام لوگوں کی حاضری کو قبول فرما، الہ العالمین تو ہمیں نیک سمجھ کی توفیق عطا فرما، ہم میں سے جو بھائی پریشان حال ہیں تو ان کی پریشانیوں کو آسانی میں بدل دیں، الہ العالمین ہم میں سے جو پرسان حال ہے، تکلیف زدہ ہے، مصیبت زدہ ہے، چاہے وہ بیماری کے تعلق سے ہو، چاہے قرض کے تعلق سے ہو، چاہے دیگر کسی مسئلے میں ہو، الہ العالمین تو ان کی غیبی مدد فرما اور ہمیں اسی طریقے سے دروس کے اندر بیٹھنے، سیکھنے اور سمجھنے کی توفیق عطا فرما اور اس سے بھی زیادہ عمل کی توفیق عطا فرما۔ آمین وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اب جو باتیں بیان ہوئی ہے اس کے تعلق سے